बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बाजी परवीन हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स में आपको खुशामदीद कहती हूँ। जो लोग लैपटॉप या कंप्यूटर चलाते हैं वो यहाँ रेड बटन पर सब्सक्राइब करें और इसके साथ नोटिफिकेशन घंटी को भी दबाएं और सेव कर दें। और जो लोग मोबाइल पर मेरी वीडियो देख रहे हैं वो यहाँ रेड बटन पर सब्सक्राइब करें और इस नोटिफिकेशन घंटी को ऑन कर दें और ओके कर दें ताकि आपको रोज़ मेरी नई वीडियो देखने को मिले। आज की नाज़रीन इस नई वीडियो में मैं आपको बताऊंगी खसरे से बचाव के लिए कि अपने बच्चों को आप खसरे से कैसे बचा सकते हैं, क्योंकि छोटे बच्चों को खसरा जो है लग जाता है, एक दूसरे के छूत की बीमारी होती है, ये एक दूसरे को मुंतकिल हो जाती है। उसमें बुखार बहुत तेज़ होता है, बच्चा सुस्त पड़ जाता है, उसका रेड चेहरा हो जाता है, जिस्म भी रेड कलर का हो जाता है और सारे जिस्म पर जो है रेड कलर के दाने जो निकलना शुरू हो जाते हैं और बच्चा जो है बड़ा चिड़चिड़ापन महसूस करता है। बहुत ही जो है इस बीमारी के अंदर बहुत ज़्यादा परेशान होता है बच्चा के जिस्म में दर्द होता है, उसके रोता बहुत है और रोने की वजह यही होती है कि खसरा जो है बच्चों को बहुत ज़्यादा जो है रुलाता है। समझ लें ये बीमारी ऐसी है कि बच्चा सुकून से नहीं सो पाता और परेशान रहता है। तो इन बचाव के लिए नाज़रीन आपने दवाई तो इस्तेमाल कर ही रहे होते हैं, जो भी आपको डॉक्टर दवाई तजवीज़ करता है वो दवाई आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो ठीक है करें, मगर इसके बचाव के लिए मैं आपको जो नुस्खा बता रही हूँ वो आपने ज़रूर साथ में ये इस्तेमाल करना है। नाज़रीन सबसे पहले आपने क्या करना है, नीम के पत्ते लेने हैं 2 अदद ताज़ा। ये देखें नीम के पत्ते हैं, ये ताज़ा आपने नीम के पत्ते लेने हैं ताकि जिस तरह से मैं आपको बताऊंगी ताकि ये ऐसे इस्तेमाल हो सके। तो नाज़रीन नीम के ताज़ा पत्ते लेकर आपने ये हींग है, हींग आपको पंसार की दुकान से मिलेगी, आपने एक टुकड़ा इसके अंदर से ये देखिए हींग का लिया और पत्ते के अंदर इस तरह आपने इसको लपेट देना है। इस तरह आपने इसको पत्ते के अंदर लपेटा, हींग के एक टुकड़े को लपेट कर आपने फिर इसके ऊपर मलमल का कपड़ा लेना है, उसके ऊपर आपने धागे से मलमल का कपड़ा लपेट देना है। यानी कि इसका आपने तवीज़ बनाना है बच्चे के गले में लटकाने के लिए। तवीज़ आपने जब कपड़ा आप इसके ऊपर लपेट देंगे और उसके ऊपर धागे से बांधे, फिर आपने सुई की मदद से कपड़े के अंदर धागा डाल के और उसकी ये डोरी बना देनी है धागे की, तो ये आपका तवीज़ इस तरह बन जाएगा नाज़रीन। तो ये आपने बच्चे के गले में लटका देना है। बच्चे के गले में जब ये आपका तवीज़ बन के लटक जाएगा तो फिर ये जो है तवीज़ का ये जो इसकी खुशबू है इससे जो है खसरा फ़ौरन भागता है नाज़रीन। इससे खसरा भागेगा, इसकी जो है आप सूंघ के देखेंगे इसकी बहुत तेज़ खुशबू होगी और नीम की पत्तों की तुम्हें पता ही है कितनी खुशबू होती है। तो ये जो है खसरे के बचाव के लिए ये बेस्ट नुस्खा रहा। और ये जो है आपने बच्चे के जो है कपड़े के अंदर लपेट के इसका तवीज़ बना के गले में लटका देना, जब तक उसको खसरा ख़त्म नहीं हो जाता आपने ये उसके गले में लटका रहे, ठीक है। उसके बाद आपने लहसुन लेना है नाज़रीन, ये देखें लहसुन ये आपने लेना है, इसके थोड़े से जवे आपने तोड़ने हैं और उसके जो है चरपाई जहाँ पर मरीज़ लेटा हुआ है उसके नीचे लहसुन डाल देना है। इसके आप जवे एक पूरा ले लें, इसके पूरे जवे निकालें और चरपाई के नीचे डाल दें ताकि ये लहसुन की बदबू से भी जो है ये खसरा जो है भागता है, बहुत ज़्यादा तेज़ी से भागेगा जब आप ये थोड़ा सा मेरा अमल करेंगे। तो लहसुन के जो जवे होंगे ये आपने छील कर उसके चरपाई के नीचे डाल देने, छिलके समेत नहीं, इसका छिलका उतार के, ताकि इसके अंदर की जो है स्मेल जो है वो चरपाई के नीचे रहे और इसकी जो स्मेल हवा के साथ लगेगी तो बच्चे का खसरा जो है भागेगा। उसके बाद आपने क्या करना है नाज़रीन, ये देखें ये नीम की पत्तों की डंडियाँ हैं, ये आपने नीम के पत्तों की डंडियाँ लेनी हैं। इसको आपने क्या करना है, इस तरह जो है आपने इसका गुलदस्ता बना लेना है। कुछ और पत्तियाँ डंडियाँ लें, जैसे कि 10-15 डंडियाँ ले लें, इसका गुलदस्ता इस तरह बन जाएगा। फिर आपने जो है गुलदस्ते को इस तरह बांध लेना है और इसके साथ ही आपने लहसुन के जवे लेने हैं, उसको सुई की मदद से बांध देने, इसके साथ ही लटका लें लहसुन के जवे, 5-6 लहसुन के जवे इसके साथ ही आप बांध कर लटका दें सुई में परोकर। फिर उसके बाद आपने इसकी जब बांध देंगे तो इसकी जो रस्सी होगी उसको आपने बाहर दरवाजे के जहाँ आपका गुज़र हो रहा है तो वहाँ से आपने ये जो है नीम बांध देना है। दरवाजे के बीच में लटका दें या दरवाजे के साइड पे लटका दें। आपने इसका गुच्छा बनाकर और जो लहसुन के जवे लटका कर आपने इसके चारों तरफ लहसुन लटका के वो आपने जो है इसका गुच्छा बना के दरवाजे के बाहर टांग देना है जब तक मरीज़ का खसरा ख़त्म नहीं हो जाता। इस तरह जो है वो मरीज़ का बचाव होगा खसरे से। और उसको जो है आपने एक और अमल करना है, इसके साथ ही आपने मरीज़ को, बच्चा जो भी है, बेटा है या बेटी है, उसको लाल कपड़े पहनाने आपने जो भी उसको कपड़ा पहनाना है, जुराबें पहनानी है या
یا آپ نے کوئی شرٹ پہنانی ہے، نکر پہنانی ہے، یا آپ نے ٹوپی پہنانی ہے، اس کو لال رنگ کی پہنانی ہے اور دوسرا کپڑا نہیں پہنانا. لال کپڑے سے جو ہے یہ جو جراثیم ہے بھاگتا ہے، اور بچے کو جو سکون ہوئے گا، نیند سکون سے آئے گی اس کو. لال کپڑے آپ نے بنانے ہیں، لال چادر چارپائی پہ ہو، ہر چیز اس کی ریڈ کلر کی ہو. اور ہاں ناظرین، دوسری بات یہ ہے آپ نے گھر میں کیا احتیاط کرنا ہے. آپ نے جب دال بنائیں یا کوئی چیز بھی جس میں تڑکا لگاتے ہیں، جیسے تڑکے کی آواز آتی ہے، وہ آپ نے جو ہے گھر میں نہیں پکانی، تڑکا نہیں لگانا، تاکہ اس کی آواز بچے تک نہ آئے. اور دوسرا آپ کو ایک اور بات بتا دوں، آپ نے جب نہانا ہے، کوئی بھی گھر کی عورت ہو وہ نہا کے بال گیلے لے کے مریض کے پاس نہ آئے. یہ آپ نے 2 احتیاط گھر کے اندر ضرور کرنی ہے. اگر آپ نے بچے کی جان پیاری ہے، اپنے بچے کی جان کے خطرے سے بچانا ہے آپ نے، تو میری ان باتوں پر آپ نے ضرور عمل کرنا ہے ناظرین. یہ آپ کو جو ہے بہت فائدے کی چیزیں ہیں. بہت آپ کے جو لوگوں کو خسرے ہوئے ان کے یہ عمل کیا، ان کے بچوں کو فائدہ ہوا، ان کی جو بیماری جاتی رہی جلد فائدہ ہوا. اور ان کی منقہ جو ہے وہ بھی آپ ڈال سکتے ہیں، جیسے کہ منقہ ہوتی ہے وہ بھی آپ بستر پہ ڈال دیں. تو اس وقت میرے پاس منقہ موجود ہے، میں آپ کو ابھی دکھاتی ہوں. میں آپ کو ناظرین منقہ دکھا رہی ہوں. یہ دیکھیں، یہ منقہ اس قسم کی ہوگی. یہ ہوتی ہے کشمش جیسے چھوٹی ہوتی ہے، اس کی بڑے انگوروں کی یہ منقہ بنتی ہے. اور آپ نے یہ منقہ کے بیج جو ہے اتنے 4-5 لے لیں، اور اس کو جہاں مریض لیٹا ہوا ہے وہاں پر آپ نے مریض کے اس منقہ جو ہے یہ ڈال دینی ہے پورے بسترے کے اوپر. 5-6 لے لیں، جتنی اس کی چارپائی کی آپ کی لمبائی ہے. کہیں کہیں آپ یہ منقہ ڈالیں مریض کے جو ہے جیسے مریض کا چادر بچھی ہوئی ہے اس کے اوپر ڈالنا ہے، اوپر مریض کو لٹا دیں. تو یہ منقہ جو ہے اس سے بھی جو ہے مریض کو بہت فائدہ ہوگا. اور یہ چیزیں جب آپ یہ چیزیں استعمال کریں گے ناظرین، تو یہ اس سے جو ہے خسرے کی بیماری اس کی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی، اور آئندہ کبھی اس کو خسرے کی بیماری نہیں لگے گی اگر آپ یہ میری چیزیں استعمال کریں گے. یہ جو ہے ٹپس جو ہے آپ لگائیں گے، اس کے ساتھ استعمال کریں گے دوائی کے ساتھ، تو وہ آپ کو جلدی اثر کرے گا اور آپ کا بچہ جو ہے جلد صحت یاب ہو جائے گا. اور آپ نے ان باتوں کا ضرور میرا دھیان کرنا ہے. اور آپ کو جو ہے نیم کا پانی جو ہے پکائیں، اور نیم کے پانی کو ساتھ اس کو نلائیں. ناظرین جب آپ یہ نیم کا پانی اس طرح ہے کہ آپ نے اگر ایک ٹپ پانی گرم کیا، پکایا، اس کو نیم کے پتے اس میں ڈال دیے اور اس کے اندر اچھی طرح اس کو پکا لینا ہے، تو اس کے پانی سے آپ نے مریض کو نلانا ہے. تو یہ نیم کا جو وجہ سے بہت جلدی اس اثر ہوگا اس کو، اور بچے کے جو ہے دانے بھی ختم ہو جائیں گے، اس کا بخار بھی اترے گا نیم کے پانی سے نہانے سے، اور اس کی جو بیماری ہمیشہ کے لیے جاتی رہے گی. جو بھی مریض سردی گرمی میں خسرہ ہو گیا ہے تو یہ چیزیں آپ نے ضرور استعمال کرنی ہے. اپنے بچوں کا احتیاط کیجیے گا، جراثیم سے بچائیے گا ان کو. یہ چھوٹے چھوٹے جو نسخے آپ استعمال کریں گے تو ان کی جان بچ سکتی ہے، بیماری سے نجات پا سکتے ہیں بچے، اور دوائیاں کھانے سے بچ سکتے ہیں. اور ہمیشہ کے لیے جو ہے یہ بیماری ختم ہوگی ان کی، اور آئندہ جو ہے وہ بیماری ان کو نہیں حملہ کرے گی، کیونکہ یہ بیماری چھوت کی بیماری ہوتی ہے. بچوں کو جو ہے ایک دوسرے سے فوراً منتقل ہوتی ہے. اپنے بچوں کو احتیاط کریں، اور اپنے بچوں کو یہ چیزیں نیچرل جو ہے بنا کر اسی وقت کریں. یہ جو نسخے میں نے آپ کو بتائیں یہ عمل کریں گے تو آپ کا بچہ ہر بیماری سے محفوظ رہے گا. کل انشاءاللہ تعالیٰ پھر آپ کی خدمت میں پیش ہوں گی نئی ویڈیو کے ساتھ. باجی پھر ان کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.